बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माय नेम इज़ मोहम्मद वारिस। वेलकम टू माय नेक्स्ट कोर्स। आज से हम इस कोर्स में प्रोग्रामिंग फंडामेंटल का एक स्टार्ट करने जा रहे हैं कोर्स। इसमें आपको प्रोग्रामिंग फंडामेंटल के बेसिक्स के बारे में बताऊंगा। इसमें हम जो टॉपिक्स कवर करेंगे वो सबसे पहले एक वीडियो इसकी होगी कि इसमें हम सिंपल इंट्रोडक्शन टू C++ के बारे में जो बेसिक्स है वो हम देखेंगे, ये प्रोग्रामिंग इन C++। उसके बाद हमारा जो मेन यहाँ से स्टार्ट हुआ कंडीशनल स्ट्रक्चर के बारे में, इसमें इफ एल्स और स्विच वगैरह आ जाएगा कंडीशनल स्ट्रक्चर में। उसके बाद हम लूप के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें हमारे पास तीन किस्म के लूप्स हैं, बेसिक, फॉर लूप, व्हाइल लूप, डू व्हाइल लूप। उसके बाद हम अरेज के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद हम स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ेंगे और साथ फिर उसके बाद हमारे ये जो 2-3 टॉपिक रह जाएंगे, फंक्शन, पॉइंटर और स्ट्रिंग हैंडलिंग, ये हमारे पास होंगे। ये हम टॉपिक इंशाल्लाह इसमें कवर करेंगे पूरे कोर्स में। और अब सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं प्रोग्रामिंग। अब हम प्रोग्रामिंग में देखें तो हमें रोजमर्रा लाइफ में बहुत सी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। ये क्या होता है कि हमारे पास कोई भी प्रॉब्लम हो वो अपने नेचर से अपनी दया से मुख्तलिफ होती है। जिस तरह हम देखें कि अगर हमें सैलरी कैलकुलेट करनी है या हमें कोई रिकॉर्ड वगैरह सेव करवाना है, मसलन हम रोज कितना खर्चा कर रहे हैं, वो अगर रिकॉर्ड सारा सेव करवाना हो तो हमें मैनुअली सारा काम करना पड़ेगा। इससे हमारे पास क्या होगा कि हमें बार बार वो खुद कैलकुलेशन वगैरह करनी पड़ेगी। हम सिंपल क्या कर लेते हैं, हम एक प्रोग्राम बनाएंगे, उससे सारा डाटा हम रिट्रीव कर सकते हैं कि हमारे पास ये। और फिर उसके बाद हम देखते हैं कि ये प्रोग्राम क्या है कि प्रॉब्लम को इजीली हम सॉल्व करने के लिए और इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना पड़ता है कि हम प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करते हैं कि हमें प्रॉब्लम कौन सी है, फिर उसके अकॉर्डिंगली हम प्रोग्राम बनाएंगे और उसका सोल्यूशन देखेंगे। अब प्रॉब्लम को सॉल्व करने के कई तरीके हैं। एक सबसे पहले प्रोग्राम है कि हम डायरेक्ट जाके प्रोग्राम बना लें, नहीं तो उसका एल्गोरिथम बना लें, फिर प्रोग्राम बना लें, या फ्लो चार्ट बना के उसके बाद प्रोग्राम बना लें। अब प्रोग्राम बेसिकली देखते हैं कि प्रोग्राम होता क्या है। और प्रोग्राम अभी देखें कि हम कंप्यूटर जो है इसको तो अभी कुछ नहीं पता कि इसमें काम क्या करना है। जो हम उसको इंस्ट्रक्शन देंगे वो हमारा प्रोग्राम कहलाएगा। जिस तरह के सेटअप इंस्ट्रक्शन टेल टू द कंप्यूटर व्हाट टू डू इज कॉल्ड प्रोग्राम, कि हमने प्रोग्राम को कंप्यूटर को बताना है कि तुम ये वाला काम करो, तो वो फिर वो वाला काम करेगा। हमें पहले उसको इंस्ट्रक्शन देनी पड़ेंगी। उसके बाद हम नेक्स्ट देखते हैं कि कंप्यूटर जो भी हम काम करना है उसने हमारी इंस्ट्रक्शन के मुताबिक काम करना है। हम जो उसे इंस्ट्रक्शन देंगे वो उसके लिहाज से काम करेगा। अब इससे एडवांटेज क्या है प्रोग्राम लिखने के, जब हम प्रोग्राम कंप्यूटर पे लिख देंगे तो वो क्या होता है कि हमारी जो भी प्रॉब्लम होगी उसको कंप्यूटर खुद ब खुद सॉल्व करेगा। उसके बाद ये हम अगर कोई टास्क रिपीटेडली बार बार करना चाह रहे हैं तो वो भी करेगा और एक जल्दी से कर लेगा। उसके बाद हम नेक्स्ट देखते हैं एल्गोरिथम और सूडो कोड होता क्या है। एल्गोरिथम बेसिकली एक स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर है टू सॉल्व ए प्रॉब्लम। सूडो कोड और एल्गोरिथम में भी बिल्कुल सेम टू सेम चीजें हैं कि अगर हम स्टेप वाइज अगर कोई चीज हम लिख लें उसका, तो उसको हम एल्गोरिथम और सूडो कोड बोलते हैं। अब सिर्फ इससे क्या होगा कि हम प्रॉब्लम इजीली सॉल्व कर सकते हैं। ये हमारे लिए बेहतर है कि हम उसका पहले एल्गोरिथम लिख लें उससे प्रोग्राम लिखने से पहले। अब सिर्फ इसमें मैं आपको बताता हूँ कि हम एग्जांपल एक ले लेते हैं कि हमने अगर फर्ज करें कोई दो नंबर ऐड करने हैं। जिस तरह अगर हमने 2 नंबर ऐड करने हैं तो हमें उसके लिए क्या करना पड़ता है, हम सबसे पहले अपना प्रोग्राम स्टार्ट करेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, हम एक इनपुट लेंगे, एक नंबर लेंगे, फिर उसके बाद एक और नंबर लेंगे, फिर इसको क्या करेंगे, हम सम कर देंगे, फिर उसके बाद हम इसको अपना जहाँ पे डिस्प्ले करवाना है वहां पे डिस्प्ले कर देंगे और फिर हमारा प्रोग्राम खत्म हो जाएगा। ये जो हम कर रहे हैं स्टेप बाय स्टेप का हमारा पहले प्रोग्राम स्टार्ट होगा, फिर उसके बाद हम एक नंबर देंगे, फिर दूसरा नंबर देंगे, फिर उनको कैलकुलेट करेंगे, फिर उनको डिस्प्ले कर देंगे और हमारा ये प्रोग्राम खत्म हो जाएगा। इससे हमें इजिली पता चल रहा है कि हमारे प्रोग्राम ने काम क्या करना है। ये था हमारा एल्गोरिथम। अगर हमने इसको सूडो कोड में लिखना है तो सूडो कोड में हम कैसे लिखेंगे, प्रोग्राम स्टार्ट, इसको हम सूडो कोड हम अपनी इजी लैंग्वेज में हम लिखते हैं जो जिससे हम आइडेंटिफाई कर सकें कि हमारे प्रोग्राम में बेसिकली हो क्या रहा है। हम लिखेंगे कि हमारा प्रोग्राम स्टार्ट हो रहा है, फिर एक नंबर लिया, फिर दूसरा नंबर लिया, फिर उनको सम कर दिया, फिर उसके बाद हमने उसको डिस्प्ले कर दिया और प्रोग्राम खत्म हो जाएगा। हम एक और एग्जांपल लेते हैं। दूसरी एग्जांपल हम देखते हैं कि हमने रेडियस कैसे कैलकुलेट करना है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, हम उसकी इनपुट लेंगे। इनपुट किसकी लेंगे, रेडियस की लेंगे। रेडियस की जब इनपुट ले ली तो फिर क्या करेंगे, हम ये वाला फार्मूला उस पे अप्लाई कर देंगे। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, हम इस रिकॉर्ड को अपने को डिस्प्ले कर देंगे और इसके बाद हमारा प्रोग्राम खत्म हो जाएगा।
یہی تھا کہ یہ ہمارے پاس الگوریتھم ہے. اگر اس کو سوڈو کوڈ میں لکھنا ہے تو پھر کیسے لکھیں گے کہ پروگرام اسٹارٹ پھر ٹیک ان پٹ آف ریڈیس آر اپلائی دا فارمولا دین ڈسپلے دا ریکارڈ پھر ایگزٹ کے پروگرام ختم ہو جائے گا. یہ تھا ہمارے پاس سوڈو کوڈ اور الگوریتھم کے بارے میں. اب ہم نیکسٹ چلتے ہیں کہ ہمارے پاس انٹروڈکشن ٹو سی پلس پلس کے بارے میں. اب اس میں ہم تھوڑا سا بیسک سی پلس پلس کے بارے میں پڑھتے ہیں. سب سے پہلے اس کو بیل لیبز میں 1980 میں بجور نے اس کو بیل لیبز کے اندر اس کو ڈیولپ کیا تھا. اس کے بعد یہ جو اس کی پہلی اس کا بیسک سارا کچھ پہلی لینگویج ریلیز ہوئی وہ 1985 کے میں ریلیز ہے. یہ سی کی ڈیولپمنٹ فارم ہے سی پلس پلس. اس کے بعد یہ تھا اس کا بیسک تھوڑا سا. اب ہم اس کا سٹرکچر دیکھتے ہیں کہ ہم جو پروگرام بنائیں گے اس کا سٹرکچر کیسا ہوگا. سب سے پہلے اس کے اندر پری پروسیسر ڈائریکٹیوز ہوتے ہیں. اس کے بعد جو نیکسٹ ہوگا اس کا مین فنکشن ہوتا ہے کہ انٹ مین. اس کے بعد اس کی پروگرام باڈی ہوگی جس میں ہم سارا کام کریں گے. اب نیکسٹ چلتے ہیں, نیکسٹ دیکھتے ہیں کہ نیکسٹ کیا. اب پری پروسیسر ڈائریکٹیو کیا ہوتا ہے. یہ سب سے پہلے اگر ہم نے اپنا کوئی بھی پروگرام لکھنا ہے اس سے پہلے یہ انسٹرکشن دیتا ہے کہ کمپیوٹر کو آپ نے کیا کچھ کام کرنا ہے, یا اس کو یہ بھی کہہ لو, یا پھر ہم نے اگر کوئی فنکشن کسی کا استعمال کرنا ہے تو یہ اس لائبریری ہم اس کو کہتے ہیں اور یہ لائبریری ایڈ کرتے ہیں. یہ کمپائلر ڈائریکٹرز کہلاتا ہے اور سیمی کولن اس کے اینڈ پہ یوز ہم نہیں کرتے. یہ سٹارٹ ہوتا ہے ہیش سمبل سے اور اس کو ہم ہیڈر فائل بھی بولتے ہیں. اب اس کو دیز آر ریٹن ایٹ دا اسٹارٹ آف پروگرام کہ ہم نے سب سے پہلے پروگرام کے اسٹارٹ پہ ان کو لکھنا ہے. اس کے بعد ہم پری پروسیسر ڈائریکٹرز یہی ہوتا ہے کہ انکلوڈ دا پری پروسیسر ڈائریکٹر از یوز ٹو انکلوڈ ہیڈر فائل ان دا پروگرام. سینٹیکس اس کا کیا ہے کہ سب سے پہلے ہم نے شارپ لکھنا ہے, شارپ کے بعد ہم نے انکلوڈ ورڈ لکھنا ہے, اس کے بعد ادھر اپنی ہیڈر فائل لکھنی ہے. یہ اب ہیڈر فائل لکھ دی. اس کے بعد ہمارے پاس یہ جو ہیڈر فائل ہے, اب ہیڈر فائل دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس اٹ از دا کلیکشن آف اسٹینڈرڈ لائبریری فنکشن ٹو ڈفرنٹ ٹاسک, کہ ہم یہ جو ہیڈر فائل انکلوڈ کر رہے ہیں اس سے کیا ہو رہا ہے کہ اس کے پاس کچھ اپنے بلٹ ان فنکشن ہے, ہم ان کو ایزیلی یوز کر سکتے ہیں. مینی ہیڈر بہت زیادہ ہیڈر فائل ہے, ہم ان کا ڈفرنٹ پرپز کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں. اب سب سے پہلے ہم ادھر دیکھتے ہیں کہ دا ہیڈر فائل مسٹ بی انکلوڈ بیفور اینی یوز فنکشن آف دیٹ ہیڈر فائل. ہم نے جب بھی کوئی اس ہیڈر فائل کا کوئی فنکشن یوز کرنا ہے تو سب سے پہلے ہمیں ہیڈر فائل انکلوڈ کرنی پڑے گی. جس طرح ہمارے پاس یہ ہیش انکلوڈ آئی او اسٹریم, یہ جب ہم سی ان اور سی آؤٹ یوز کریں گے اس کے لیے ہم تو یہ ہیڈر فائل انکلوڈ کریں. یا اگر میتھ کا کوئی اسکیئر رول یا یہ اگر ہم میتھ کا کوئی فنکشن پرفارم کرنا ہے تو اس کے لیے ہم میتھ ڈاٹ ایچ استعمال کریں گے. اس کے بعد ہم نیکسٹ دیکھتے ہیں. ہاں ٹھیک ہو گیا, یہاں تک تھا ہمارا بیسک. اب سب سے پہلے اگر آپ کو اس میں کوئی کنفیوژن, یہ تو ابھی سمپل ہسٹری کے بارے میں تھا, اس سے آئی ہوپ کہ آپ کو کوئی کنفیوژن نہیں ہوگی. آنے والے ٹیوٹوریل میں ہم اس کے پروگرام وغیرہ بنائیں گے. اگر آپ کو اس میں کوئی مسئلہ آ جاتا ہے تو آپ مجھ سے کنٹیکٹ وغیرہ کر سکتے ہیں. یہ میری ویب سائٹ ہے وارث اگر, اس سے آپ کو میرے یہاں پہ آپ کو تمام تر جو سلائیڈز وغیرہ ہیں اور جو ہم پروگرام بنائیں گے وہ آپ ادھر سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اس کے بعد اگر آپ چاہتے ہو کہ میری جو بھی نئی ویڈیو آئے اس کے بارے میں آپ کو پتہ چلتا رہے تو ہم سب سے پہلے کیا کرو کہ میرے چینل کو سبسکرائب کرو. اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو بھی لائک ضرور کیجیے گا. اس کے بعد یہ کانٹیکٹ نمبر ہے, یہ میرا جی میل اکاؤنٹ اور فیس بک اکاؤنٹ, آپ اس کے ذریعے بھی مجھ سے میسج کر سکتے ہو اور آپ کو فوری اس کا آنسر وغیرہ آپ کو مل سکتا ہے. تھینکس آ لاٹ, اور میرے نیکسٹ ویڈیو کو دیکھنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ.